अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम रोशान दियामरी है। नाज़रीन, इस्लामाबाद में गिलगित बल्तिस्तान का एक बहुत बड़ा मसला जो गुज़िश्ता 2 माह से अटका हुआ था, ताजिरों के और वफाकी हुकूमत के टैक्सेस का एक मसला चल रहा था, जिस पे बहुत दफ़ा बात हुई और आज फाइनली उस चैप्टर का जो है वो सदबाप हो गया। उस मसले का सलूशन निकाला गया। ताजिर इत्तेहाद की और सुप्रीम कौंसिल और गिलगित बल्तिस्तान की तमाम कम्युनिटी की जो मेंबर्स थे, उनके बाकायदा एक एग्रीमेंट साइन हुआ है बिहार के साथ, जिसमें पॉलिटिकल पार्टीज़ और दीगर अहबाब भी थे। आज इस जो माहदे के बाद हमारे साथ मौजूद हैं अबादुल्ला साहब, जो सुप्रीम कौंसिल के मेंबर हैं गिलगित बल्तिस्तान के, और जो तमाम तर सुरथाल के हवाले से वो उसमें शरीक रहे हैं, मीटिंग्स में रहे हैं। उनसे हम पूछेंगे कि कैसा रहा ये माहदा। पहले तो अबाद भाई, आपने वक्त देने का शुक्रिया। अच्छा सर, ये पहले तो आप बताइएगा कि आप सुप्रीम कौंसिल के मेंबर हो, ये सुप्रीम कौंसिल बुनियादी तौर पर है कि अगर मुख्तसरन बताएं तो फिर हम जाते हैं टॉपिक की तरफ। बहुत मेहरबानी आपका, आपके चैनल का, कि एक बहुत बड़े अचीवमेंट को एड्रेस करने के लिए आपने हमें मौका दिया। तो बेसिकली सुप्रीम कौंसिल जो है वो उसके अंदर 13 मेंबर हैं। उनमें से जो है वो कंस्टिट्यूट हो गई एक डायलॉग कमेटी। सुप्रीम कौंसिल गिलगित बल्तिस्तान की आवाम की एक नुमाइंदा जमात है, जो गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल को रिज़ॉल्व करने के लिए हाई लेवल पे कौम के मंगू, कौम के नौजवानों की कोशिश से वजूद में आई, जिसके अंदर आपको पता है गिलगित बल्तिस्तान के अंदर तकरीबन 4 फ़िरक़े हैं। वो मेन स्टेक होल्डर्स कहलाते हैं, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान का तारीख़ आप देखें तो 88 से अभी तक एक सेक्टेरियन जो है ना वो रहा है। अब उन सारे जो ख़राबियाँ थी, उनकी वजह से गिलगित बल्तिस्तान के हुकूक़ नहीं मिल रहे थे। नौजवानों ने इसको दरक किया कि नहीं, इत्तेफाक जब तक नहीं करेंगे, कौम जब तक नहीं बनेंगे तो हमारे मामलात रिज़ॉल्व नहीं होंगे। तो ताजिर इत्तेहाद एक्शन कमेटी के मेंबरान ने इसके ऊपर एफ़र्ट्स किए, कोशिश की, इन स्टेक से मिले, इनको एड्रेस किया। तो हर स्टेक होल्डर ने अपने तरफ से 2-2 नुमाइंदे हमें, 3-3 नुमाइंदे हमें दिए। तो इसके अंदर अहले सुन्नत वल जमात के काजी निसार हुसैन अहमद की सरपरस्ती में वहाँ से एक कमेटी हमें मिली। आगा राहत हुसैन के रज़ामंदी से एक वफ़द वहाँ से हमारे पास आया। रीजनल कौंसिल, इस्माइली रीजनल कौंसिल की तरफ से नूर बख्शी, और फिर हमारे जो ट्रेड बॉडीज़ थे उनकी तरफ से एक कमेटी हमने बनाई। उस कमेटी का नाम हमने दिया सुप्रीम कौंसिल गिलगित बल्तिस्तान। तो ये मुख्तसर सुप्रीम कौंसिल। अबाद भाई, आप ताजिर भी हैं, आपकी क्योंकि आप बुनियादी तौर पर डायरेक्ट इफेक्टीज़ थे, आप इस मुआहदे को, क्योंकि आप उसमें रहे भी हो, पार्टिसिपेशन भी की, आप कैसे देखते हो? ये कैसा मुआहदा है? ये मुआहदा गिलगित बल्तिस्तान की तारीख़ में, 78 साल तारीख़ में, मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। ये हमारे आइंदा के जो हमारे हुकूक़ है उनकी तरफ एक बेहतर कदम है। हमारे नौजवान समझते हैं कि 78 साल में भी अगर हमें राइट्स नहीं मिले हैं तो फिर कब मिलेंगे। ये आप सोशल मीडिया के ऊपर देखते हैं तो कहीं ना कहीं हमारा नौजवान बगावत की तरफ जा रहा है। हम उन नौजवानों के लिए ये एक मशल रहा है कि आप बगावत और लीगल राइट्स के अंदर, क़वानीन के अंदर बैठ के अगर आप कोशिश करेंगे तो आपके जो मुतालिबात है, आपके जो हुकूक़ है वो हासिल हो सकते हैं। इसकी मैं एक आपको सिंपल मिसाल दे दूं। जो हमारा ये एजुटेशन शुरू हुआ गिलगित बल्तिस्तान में ताजिर इत्तेहाद एक्शन कमेटी के सरपरस्ती में और सुप्रीम कौंसिल के हिदायत पे, तो इसके में हमारा एक ही समझ लो एजेंडा था मेन, जो पूरी गिलगित बल्तिस्तान की अवामी सतह पे मुफाद का एक एजेंडा था कि गिलगित बल्तिस्तान टैक्स फ्री जोन है। अब इस टैक्स फ्री जोन के मुतालिबे को मनवाने के लिए हमारे पास 2 रास्ते थे। एक रास्ता कि हम बगावत करें, गिलगित बल्तिस्तान को बलूचिस्तान बनाएं, KPK बनाएं। उसके नताइज क्या निकलेंगे वो भी आपके सामने हैं। यहाँ पे बलूचिस्तान जिस तरीके से एजिटेट कर रहा है या वज़ीरिस्तान जिस तरीके से एजिटेट कर रहा है, तो उन्होंने हासिल क्या किए हैं। हमारा हर नौजवान पढ़ा लिखा है अल्हम्दुलिल्लाह, वो सोचें कि उस तरीके से क्या मुतालिबात मनवाए जा सकते हैं। पाकिस्तान के अंदर एक सिक्योरिटी रियासत है पाकिस्तान, इस सिक्योरिटी रियासत के अंदर ये चीज़ें नहीं हो सकती हैं।
آپ کے پاس متبادل الٹرنیٹ راستہ ہے، آپ کو قانون کے دائرے میں، پاکستان کے قانون کے اندر آپ کے لیے اختیارات ہیں، آپ کے حقوق کی پروٹیکشن ہے۔ شرط یہ ہے کہ نوجوان کھڑے ہو، عوام کھڑے ہوں کہ ہم نے یہ رائٹ لینا ہے، اس کے اوپر وہ آئین کے دائرے کے اندر رہ کے ایک ایجیٹیشن کرے، احتجاج کرے، جو کہ ان کا حق ہے، تو مل سکتا ہے۔ یہ ثابت کیا تاجر اتحاد ایکشن کمیٹی اور سپریم کونسل نے۔ 2 محاذوں پہ ہم نے جنگ لڑی، احتجاج بھی کیا، اور فورم بھی نہیں چھوڑا، ٹیبل بھی نہیں چھوڑا، دائرے میں رہ کے ہم نے آج قوم کے لیے وہ ایک اچیومنٹس لی کہ جو 70 سالوں سے یا 78 سالوں سے کوئی نہیں لے سکا ہے۔ یہ کریڈٹ آج کے نوجوان کو جاتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں اس میں نگر یوتھ ہے، ہمارے ہنزا یوتھ ہے، دیامر یوتھ ہے، استور یوتھ ہے، تقریباً بلتستان یوتھ ہے، تمام یوتھ ہمارے ساتھ کھڑی رہی، تمام سٹیک ہولڈر ہمارے ساتھ کھڑے رہے۔ ایون گھر میں خواتین تک بھی ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ اگر آپ کے مطالبات نہیں مانے جاتے ہیں، آپ کے ساتھ احتجاج میں ہم بھی آگے آئیں گے۔ یہ ایک حوصلہ تھا سپریم کونسل کے لیے، یہ حوصلہ تھا تاجر اتحاد ایکشن کمیٹی کے۔ الحمدللہ آج ہم نے وہ اچیو کیا، جو کہ ایک بہت بڑی وہ ہے، کامیابی ہے۔ اس بنیادی طور پر جو آپ کی ڈیمانڈز تھی، جس میں گلگت بلتستان کے حوالے سے یہ بات کی گئی، اب اگر کوئی گلگت بلتستان کے نام کے اوپر کسی تاجر نے جو ہے وہ وفاق سے یا کسی اور کے ساتھ کوئی اسمگلنگ یا کوئی اس طرح کے بارگیننگ کرے، تو اس طرح کے لوگوں کے حوالے سے آپ کی طرف سے کیا پیغام ہے، اور آپ لوگوں کی کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ کیسے روکو گے جو نام تو جی بی کا یوز کریں گے لیکن لا کر اسلام آباد میں اسمگل کریں گے، لاہور میں، کراچی میں کسی بڑے بیپاری کو؟ بالکل، یہ بہت اچھا سوال ہے آپ کا۔ جیسے کہ آج ممبر بہار نے اپنے منہ سے جب یہ کہا، آپ نے سنا کہ وہاں پہ یہ سوال ہوا کسی میڈیا چینل کی نمائندے کی طرف سے، تو آپ گلگت بلتستان میں ایگزمپشن دے کے ایک نیا افغانستان کا بارڈر کھولنا چاہتے ہیں، ایک نیا اسمگلنگ کا راستہ آپ نے کھولا ہے۔ تو وہاں پہ اس نے یہ کہا کہ گلگت بلتستان کی جو سٹیٹس ہے، کشمیر کی جو سٹیٹس ہے، وہاں پہ یہ چیزیں نہیں ہو سکتی ہیں کہ ہم اسمگلنگ ہوتا ہے کہ ہم ان کے رائٹس کو جو ہے نا دبا نہیں سکتے ہیں۔ یہ اچیومنٹ ہے سب سے بڑی بات۔ اب وہاں پہ ہم نے یہ انشور کیا ہے گورنمنٹ آف پاکستان کو، وفاقی گورنمنٹ کو، کہ گلگت بلتستان میں بھی ایک گورنمنٹ ہے، ہماری اپنی گورنمنٹ ہے۔ ہماری گورنمنٹ جتنا بھی ایفرٹ کر سکتی ہے اس کو روکنے کے لیے، وہ اپنے طرف سے کرے گی۔ اور ٹریڈ باڈیز وہاں پہ گلگت بلتستان کے اندر ٹریڈ باڈیز ہیں، اور جو صوبائی گورنمنٹ ہے وہ مل کے اس کے اوپر ایک میکنزم بنائیں گے، ہم ایک طریقہ کار بنائیں گے کہ تاکہ کل کلا ہمارے یہ جو ایجیٹیشن تھی، جو احتجاج تھا، یہ ہمارے لوگوں کے فائدے کے لیے تھی۔ ہم نے کسی فورم پہ یہی نہیں کہا کہ ہم لائیں گے تو پاکستان میں بیچیں گے، ان کی اکانومی کو جو ہے نا خراب کریں گے، یہ نہیں تھی۔ ہمارا مقصد تھا گلگت بلتستان کی لوکل مارکیٹ بوسٹ اپ ہو، ہمارا مقصد تھا گلگت بلتستان کے تاجر مستفید ہو، ہمارا یہ مقدمہ تھا کہ گلگت بلتستان کے جو نوجوان، جو پڑھے لکھے نوجوان، وہاں 70% نوجوانوں کی تعداد ہے، وہاں پہ زیادہ تر بے روزگاری ہے، ہم اپنے نوجوانوں کو ایک روشن مستقبل دینے کے لیے ہم کھڑے ہو گئے۔ الحمدللہ اس میں ہم کامیاب ہو گئے۔ تو اب اس کو کس طریقے سے روکنا ہے، یہ ایک میکنزم ہم نے طے کرنا ہے۔ یہ انشاءاللہ سٹیک ہولڈر کے ساتھ، ہمارے نوجوان جو یونینس ہے ان کے ساتھ مل کے ہم اس کے اوپر کام بھی کریں گے، اویئرنیس سیشن بھی کریں گے۔ ہاں البتہ جو لوگ اس چیز کو، یعنی جو ایک مفاہمت، یعنی جیسا ایک ہمارا حق تھا جسے ہم نے حاصل کیا بڑی تک و دو کے ساتھ، محنت کے ساتھ، طویل جدوجہد کے بعد، یہ 3 سال جدوجہد ہم نے کی ہے۔ تو ابھی اگر کوئی اس کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کرے گا، گلگت بلتستان کا کوئی بھی فرد، وہ غدار ڈکلیئر ہوگا، قوم اس سے پوچھے گی، اور جو کوئی غیر مقامی فرد اس کے اندر انوالو ہوگا تو انشاءاللہ اس کے لیے جی بی گورنمنٹ، یہاں کی سٹیک ہولڈرز اور وفاقی گورنمنٹ اس کو جو ہے نا کاؤنٹر کریں گے۔ بہت شکریہ آباد بھائی۔ گلگت بلتستان کے جو ایک بڑا بنیادی سوال تھا، اگر ٹیکس چوری کرتے، کوئی اسمگلنگ کرتے ہیں، تو ان کے حوالے سے ان کا موقف بڑا کلیئر ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔